अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। फ्री मदनी कायदा कोर्स में आज का सबक है सबक नंबर दोम, यानी सबक नंबर दूसरा। अब सबक नंबर दूसरे को आज समझेंगे कि उसकी क्या क्या खासियत है और बच्चों को किस तरह से वो समझाना चाहिए। बहुत सारे मैसेजेस मेरे पास आए हैं कि बच्चों को ये वाला सबक किस तरह से समझाना चाहिए जो आसानी से समझ जाएं और इस सबक की क्या खासियत है, तो आज इसी के बारे में बात करेंगे। सबक नंबर 2, हरूफ मुरक्कबात। कह रहे हैं कि दो हर्फ या उससे जायद हर्फ मिलकर एक मुरक्कब बनता है, यानी एक शब्द बनता है। पहले एक अक्षर से एक एक अक्षर बना था पहले वाले सबक में। अब एक से ज्यादा अक्षर जब एक साथ इकट्ठे हो जाते हैं तो एक शब्द बनने लग जाते हैं। तो वही बता रहे हैं कि किस तरह से इकट्ठे होंगे और किस तरह से उनकी शक्ल तब्दील होगी। अब जो सवाल पूछा था, बहुत ज्यादा पूछा गया, उसके बारे में बतला दूं कि ये सबक क्या जाहिर करता है। ये सबक ये बतला रहा है कि कर्सिव लेटर्स में अरबी लेटर्स की शक्ल किस तरह की होगी। यानी पहले सबक में जो हमने सीखा था वो कैपिटल लेटर्स देखे थे उसमें, अब यहां पे कर्सिव लेटर्स आ गए, यानी इनकी शक्ल जब तब्दील हो जाएगी तो इसको भी बच्चे को समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। बहुत से पढ़ाने वाले इस सबक को बहुत जल्दी पढ़ा करके बच्चों को आगे ले जाते हैं, लेकिन ये करना बहुत ही गलत है, क्योंकि जब तक बच्चा इसको बार बार पढ़कर बहुत ज्यादा उसके दिमाग में ये सारे हर्फ जम नहीं जाएंगे, यानी छप नहीं जाएंगे, तब तक वो आगे के सबक में बार बार अटकेगा। और बच्चे ने अगर ये सबक को जितना ज्यादा अच्छी तरह से समझ लिया, यानी वो इसको बिल्कुल बिल्कुल आसानी से पहचानने लग गया, जैसे कि वो हिंदी के इंग्लिश के लेटर्स पहचानता है, तो अगर वो बहुत आसानी से इसको पहचानने लग गया तो वो आगे कहीं भी नहीं अटकेगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। तो देखेंगे अब सबक। अलिफ लाम, अलिफ लाम के साथ अलिफ लग गया तो लाम की शक्ल किस तरह से हो जाएगी। जब बच्चा देखेगा इसको तब उसको समझ में आएगा। अभी यहाँ पे कलर लगा हुआ है अलिफ पर, तो बच्चे को थोड़ा सा आसानी होगी पहचानने में, लेकिन जब आगे चल के इसी लेटर को वो आगे भी देखेगा दूसरे सबक में या कुरान शरीफ के अंदर, और जहां पे कलर कोटेड नहीं होगा वो, तब भी उसको इजीली समझ में आएगा। इसलिए उसको बार बार इस सबक को पढ़ना और बहुत अच्छी तरह से पढ़ना बहुत ज्यादा जरूरी है। लाम के साथ फिर अलिफ लगा तो कभी कभी लाम की शक्ल इस तरह हो जाएगी। लाम अलिफ, लाम अलिफ, बालिफ, नून अलिफ, तालिफ, यालिफ, सालिफ, शीन अलिफ, सीन अलिफ, फालिफ, खौफ अलिफ, जीम अलिफ, खौ अलिफ, खा अलिफ, आइन अलिफ, गैन अलिफ, सोद अलिफ, दौद अलिफ, तौ अलिफ, वो अलिफ, मीम अलिफ, अलिफ, कैफ अलिफ। अब काफ के साथ जब अलिफ लग जाता है तो उसकी शक्ल कैसी हो जाती है, इस हर्फ को बार बार पढ़वाना है ताकि बच्चा बहुत अच्छे से समझ जाए कि काफ में अलिफ लगने की वजह से ये शक्ल उसकी ऐसी हो गई है। लाम बा, कैफ बा, कैफ टा, कैफ सा, कैफ सा, तौबा, सीन लाम, शीन लाम, सौद लाम, बौद लाम, फा लाम, खौफ लाम, आइन लाम, गैन लाम, कैफ लाम, कैफ नून, तो नून, वो नून, जीम दाल, खौ दाल, खा दाल, आइन दाल, गैन दाल, खौ जाल, खौज़ा, खारा, बारा। अब यहां देखने वाली बात यह है कि रॉ की सूरत कभी कभी इस तरह की होती है और रॉ की सूरत कभी कभी इस तरह की भी होती है। तो दोनों सूरतों को पहचानना
بہت زیادہ ضروری ہے پڑھنے والے کے لیے. بارا یارا طارا وارا با میم نون میم تا میم یا میم ثا میم شین میم. ماشاءاللہ. اسی طرح آپ میرے ساتھ ساتھ بولتے جائیے. آپ میرے ساتھ ساتھ بولیں گے تو اور زیادہ آپ کو اس میں مزہ بھی آئے گا پڑھنے کا اور آپ کو سیکھنے کو بھی زیادہ ملے گا. لام جیم عین جیم. اب بہت سے بچے اس کو سمجھتے ہیں کہ یہ حمزہ جیسا دکھ رہا ہے. حمزہ تو نہیں ہے لیکن حمزہ شکل میں تھوڑا سا چھوٹا ہوتا ہے اور یہ تھوڑی سی اس کی شکل بڑی ہے اس لیے یہ عین ہے. عین جیم ہا جیم با جیم با عین یا غین. اب غین کو بہت سے بچے یوں پوچھتے ہیں کہ یہ ہا جیسی شکل ہو رہی ہے نیچے لیکن یہ غین اس لیے ہے کیونکہ اس پہ نقطہ ہے اور خوا اس لیے نہیں ہے کیونکہ یہاں پہ اس کے آپ دیکھیں گے تو تھوڑی سی موٹائی دکھ رہی ہے آپ کو, اس کی وجہ سے یہ غین ہے. نون صاد فا صاد قاف ضاد با سین یا سین تا سین فا قاف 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 شین قاف سین قاف عین قاف خا قاف یام کاف فا کاف قاف کاف کاف واو ہا واو میم واو با یا. اب یا دو طرح سے بنتا ہے, ایک تو اس کو ڈیزائن سے پہچانا جائے گا اور ایک نیچے دو نقطے لگنے کی وجہ سے پہچانا جائے گا. تو یہ دونوں ہی طریقے سے خوب اچھی طرح سے پہچانا جائے. ابھی یہاں پہ صرف ڈیزائن ہے تو بھی یا ہے یہ با یا. اب با کی شکل دیکھیے آپ, صرف ایک نیچے نقطے سے پہچاننا پڑ رہا ہے کہ وہ با ہے, باقی جو اس کی گولائی ہے وہ بالکل نہیں دکھ رہی اس میں, لیکن ہمیں نیچے کے ایک نقطے سے پہچاننا پڑ گیا. تو اسی طرح جب جتنا زیادہ اس کو بار بار پڑھا جائے گا تو صرف ایک چھوٹی سی نشانی ہمیں بتلا دے گی کہ یہ کیا ہے. تو اس وجہ سے یہ سبق بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ سبق ہے. با یا نون یا. اب یہ نون ہے, دیکھیے اب نون کی شکل دیکھیے. بچے اس کو کبھی کبھی ذال بھی سمجھ جاتے ہیں, زا بھی سمجھ جاتے ہیں, لیکن یہ نون ہے اور اس کو بار بار دیکھنے سے پتا پڑے گا کہ یہ نون ہے. نون یا تا یا. اب یا کے دو نقطے والا یا بھی اس میں آ گیا اور ڈیزائن والا بھی یا اس میں آ گیا. تو دونوں سے پہچاننا ہے تو دونوں کو کس طرح سے بنایا. یا حمزہ واو حمزہ یا با تا. اور اس کو گول تا بھی سکھائیے بچے کو ساتھ کے ساتھ ہی کہ اس کو گول تا کہتے ہیں, یعنی یہ گول تا کہلائے گا, تا بھی کہلائے گا اور اس کو گول تا اگر یہاں سے سمجھا دیں گے تو جب بچہ آگے قرآن شریف میں آئے گا تو اس کو پہچاننے میں دقت نہیں آئے گی کہ گول تا کس کو کہتے ہیں. تو وہ فٹاک سے سمجھ جائے گا کہ جس کی ڈیزائن نیچے سے گول ہوتی ہے اور اوپر تا کے دو نقطے ہوتے ہیں اسے گول تا کہتے ہیں. نون تا تا تا. اب اس میں دو تا آ گئے, دونوں کی ڈیزائن بتلا دی ہے کہ ایک تا ہوتا ہے یہ بالکل صفائی سے اور ایک نیچے اس کی گولائی ہوتی ہے جس کو گول تا کہتے ہیں. تا تا یا تا عین تو فا وا با لام با با میم. اب ہا کو دیکھیے, ہا کے لیے کتنی باریک سی ڈیزائن ڈال دی گئی ہے کرسیوں میں. تو بہت سے بچے اس کو سمجھ نہیں پاتے ہیں. یہ موٹا والا ہا ہے جس میں ہوا نہیں نکلتی. با میم
बा आइन दाल। और यहां पे आइन को भी समझ लीजिए, आइन बहुत ज्यादा बार इस तरह से कर्सिव राइटिंग में लिखा जाता है और इसको समझना याद करना बहुत जरूरी है, नहीं तो एन को पहचानने में बच्चे अक्सर अटक जाते हैं। बा आइन दाल, आइन बा दाल, हा मीम दाल, याम कैफ, या बा खौतफा, सामीम नून, हासीन नून, फा हमजा ता, सीन खौतो, खयाम कौफ, फायाम कौफ, आइलाम कौफ, नून सौद रा, कौफ तालाम, यालाम जीम, ताजीम दाल, तौबा आइन। अब इसको कोई हा ना समझे, क्यों? क्योंकि ऊपर हा की तरफ देखेंगे आप यहां पर, तो यहां पर एक आपको मोटाई सी दिखेगी। इस मोटाई की वजह से ये आइन है। अगर यहां पे मोटाई नहीं होती, सीधी सीधी सी लाइन होती, तो ये हा बन जाता। तौबा आइन, बालाम गईन, नून फासीन, जीम नून ता, सीन हमजा लाम, कौफ सीन तो, सौद फाटा, शीन मीम सीन। अब मीम को देखिए कितना बारीक सा बना दिया। तो बस ये सारी बारीकियां ही तो सीखनी है हमें। शीन मीम सीन, खौ शीन या, गैन या रा, गैन बा रा, मीम तो रा, आइन शीन रा, आइन सीन रा, वा लाम लाम, शीन काफ रा, बा सीन मीम। जी, तो ये सबक नंबर 2 मुकम्मल हुआ और उम्मीद है कि आपको समझा पाया होगा। आपको ज्यादा से ज्यादा कोशिश ये करनी है कि इसको बार बार पढ़ें और जो हजरात पढ़ा रहे हैं बच्चों को, तो वो बार बार पढ़ाएं बच्चों को। इस सबक को जितना खूबी के साथ समझने में आसानी होगी, जितना अच्छे से यानी फौरन एकदम से देखते ही समझ में आ गया कि ये है, उतना ही कम आगे चल के अटकन आएगी कोई भी पढ़ने में, यानी कोई भी रुकावट नहीं आएगी इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल।